जी, नया पाकिस्तान और नया मंदिर। मंदिर की तामीर अगेन स्टार्ट। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला। इस्लामाबाद और मंदिर। इस्लामाबाद जैसे शहर मीन्स के जो शहर बना है इस्लाम के नाम पर, उस शहर में नया मंदिर। सीडीए का क्या किरदार, गवर्नमेंट की कितनी सपोर्ट, सीडीए की गफलत, ए टू जी। प्लस वो गाना जो वायरल हुआ, बनेगा मोदी राज में मंदिर इस्लामाबाद में, क्या सच में बन रहा है? जानना है? स्टे ट्यून। जी अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद जी, आया नु पखैर आगले, वेलकम टू इंफोटेनमेंट हैक। आज की स्टोरी इन एक्चुअली आज की स्टोरी नहीं, स्टोरी स्टार्ट होती है असल में 2011 में। जी 2011 पीपल पार्टी का दौर, इस्लामाबाद। स्टोरी थी क्या, मीन्स मंदिर बनने के लिए जगह अलॉट की गई, उस पर सोशल मीडिया पे रिएक्शन आया, उलमा इकराम ने फतवे दिए, गवर्नमेंट पे प्रेशर आया। ये स्टार्ट होने के पीछे इन एक्चुअल रीजन थी क्या, ऐसा क्यों हुआ कि इस्लामाबाद जैसे शहर में मंदिर, आपको पता है ऑलरेडी एक मंदिर है इस्लामाबाद में। इस्लामाबाद के गांव सैदपुर गांव में ऑलरेडी एक मंदिर है, तो नया मंदिर क्या, नया पाकिस्तान और नया मंदिर ऐसे होगा? कहानी स्टार्ट होती है 2011 में। इस्लामाबाद में जो हिंदू बरादरी थी, उन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ मिनॉरिटीज़ को ये एप्लीकेशन सबमिट करवाई कि हमें एक ऐसी जगह प्रोवाइड की जाए कि जहां हम अपनी मजहबी रसूमात, जिसमें उनकी दिवाली, होली या उनकी आखिरी रसूमात जैसे कि शमशान घाट, वहाँ पे वो अपनी रसूमात को इजीली और फ्रीली मना सकें। साल 2016 आया। साल 2016 में ये एप्लीकेशन मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स के तवसत से जाती है सीडीए को। सीडीए कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी इस्लामाबाद। मीन्स जो सीडीए के पास ये है कि वो किसको जगह अलॉट करे, वहां पे उसने क्या बनवाना है, ए टू जी सीडीए के अंडर कंट्रोल है। सीडीए ने आखिर एक साल का टाइम लिया, दिसंबर 2016 में जगह अलॉट कर दी गई। इस्लामाबाद के डिप्टी मेयर जिनका ताल्लुक पीएमएल-एन से था, ज़िशान नकवी साहिब, उन्होंने मीडिया को ब्रीफ करते हुए कहा कि गवर्नमेंट ने सेक्टर H9 में 4 किनाल की अराजी, 4 किनाल का प्लॉट हिंदू कम्युनिटी को, हिंदू पंचायत के हैंड ओवर कर दिया, जहां पर वो अपनी मजहबी रसूमात जैसे कि ऑलरेडी का वो अदा कर सके। इन मजहबी रसूमात में आता क्या क्या था? इन मजहबी रसूमात में उनका मंदिर को इस्टेबल करना, मंदिर को डेवलप करना, एक नए सिरे से जो बना हुआ है वो नहीं, एक नए सिरे से मंदिर की तमीर अस्सिरे नो करना, स्टार्ट से मंदिर बनाना। उसके अलावा उनका शमशान घाट की जरूरत क्यों, वो भी बताता हूँ। तीसरा कम्युनिटी सेंटर, कि जहाँ पे उनके कल्चर को मजीद आगे फरोग दिया जाए, वो अपने कल्चर को फैला सकें। 3 बेसिक पॉइंट थे इस 4 किनाल की अराजी पर जो बनना था। हिंदू पंचायत के सरबराह अशोक चंद ने जगह मिलने पर गवर्नमेंट को शुक्रिया कहा। शुक्रिया कहने पर उन्होंने ये बताया कि इस वक्त 2016 में इस्लामाबाद में टोटल 125 हिंदू खानदान हैं, जिनके टोटल अफराद की तादाद 1000 है, और हमें अपनी आखिरी रस्मात अदा करने के लिए ज़्यादातर सिंध जाना पड़ता था, क्योंकि सिंध में मेजॉरिटी ऑफ हिंदूज खानदान आबाद है। सिंध के शहर उमरकोट, थरपारकर, मीरपुर खास, तो उन्हें अपनी आखिरी रस्मात अदा करने के लिए सिंध का रुख करना पड़ता था। ऑलरेडी टैक्सिला और अटक की साइड पर शमशान घाट थे जिन्हें वो यूटिलाइज कर रहे थे, लेकिन उन्हें ये जरूरत थी कि हमारे इस्लामाबाद की कम्युनिटी में भी एक शमशान घाट अलाउ किया जाए। चंद ने मीडिया से मजीद बात करते हुए कहा कि जगह तो मिल गई है, अब इस जगह पे एक कम्युनिटी सेंटर है जिसका नाम उन्होंने तजवीज़ किया कृष्णा कॉम्प्लेक्स। यस, कृष्णा कॉम्प्लेक्स। उस कृष्णा कॉम्प्लेक्स में बनाना क्या था, 4 कनाल की राशि पे बनाना क्या था? फर्स्ट ऑफ ऑल एक नया टेम्पल, न्यू टेम्पल,
सेकंड शमशान घाट, जिसे कि ग्रेव यार्ड हिंदुओं, क्योंकि हम तो दफनाते हैं, वो मीन्स जलाते हैं, शमशान घाट उनका। अशोक चंद का मीडिया को ये कहना भी था कि 4 कनाल की जगह पर कृष्णा कॉम्प्लेक्स बनाने के लिए जो फंड रिक्वायर्ड हैं, इतने रिसोर्सेज हिंदू कम्युनिटी के पास नहीं है। तो लिहाजा उन्होंने गवर्नमेंट से डायरेक्ट अपील की कि हमें कम्युनिटी सेंटर बनाने के लिए, कृष्णा कॉम्प्लेक्स बनाने के लिए गवर्नमेंट के सरकारी खजाने से फंड रिलीज किए जाएं। जी, पाकिस्तान की गवर्नमेंट के सरकारी खजाने से फंड रिलीज किए जाएं। किस लिए? मंदिर बनाना है, शमशान घाट बनाना है, प्लस हिंदू कम्युनिटी सेंटर इस्टेब्लिश करना है। आप सुनते रहे, मीन्स आगे आगे होता क्या, बड़ी एक फिल्मी स्टोरी बनती जाती है। फाइनली टाइम गुजरता गया, मैटर को इतना मीडिया पे हाईलाइट नहीं हुआ। फाइनली करंट ईयर आया 2020 में ये मीन्स बहुत हाईलाइट हुआ कि इस्लामाबाद जैसे शहर में एक नया मंदिर, न्यू टेम्पल, ये क्यों? सोशल मीडिया में इसके खिलाफ बहुत आवाज उठी कि इस्लामाबाद जो कि बना ही इस्लाम के नाम पर है और इस्लाम बुतों को तोड़ने के लिए आया था, ना कि आप इस्लामाबाद जैसे शहर में, ये इवन कि जिस स्टेट में इस्लाम, जो स्टेट इस्लाम के नाम पे बनी हो, उस स्टेट में एक मंदिर बनाना, यहां पे कंफ्यूजन है। कंफ्यूजन ये कि लोग कहते हैं कि यार इस्लाम तो इजाजत देता है कि आप जो भी मिनॉरिटीज होंगी वो अपनी मजहबी रसूमात को फ्रीली अदा कर सकेंगी, उन्हें किसी किस्म की पाबंदी नहीं होगी। इस्लाम, पाकिस्तान का आइन तो कहता ही कहता है, पाकिस्तान का आइन का कौन सा आर्टिकल कहता है वो मैं आगे जाके आपको बताता हूं, लेकिन पहले इस्लाम भी इजाजत देता है, अलाउ करता है, इवन के गवर्नमेंट को कहता है, रियासत को कहता है कि आपकी ड्यूटी है कि इसको इंश्योर किया जाए कि जो मिनॉरिटीज हैं वो अपने हकूक इजीली अदा कर सकें। लेकिन एक नया मंदिर बनाना, इसमें ऑलरेडी जो मंदिर इस्टेब्लिश हैं वो एक अलग चीज, लेकिन एक नया मंदिर। सोशल मीडिया पे ये जोर शोर से ट्रेंड चला कि न्यू टेम्पल इन इस्लामाबाद, हाउ इस्लामाबाद और न्यू टेम्पल, इवन के सरहद पार से, इंडिया से भी। वो गाना जैसे कि मैंने स्टार्ट में नाम लिया, बनेगा मोदी राज में मंदिर इस्लामाबाद में, कॉपीराइट इशू ना होता तो मैं गाना भी आपको सुना देता। आप यूट्यूब कीजिएगा, आपको पता चल जाएगा। मीन्स के हिंदुओं में, खासतौर पर कट्टर हिंदुओं में भी ये चीज पाई गई कि वाओ यार, एक टेम्पल बनाया जा रहा है, वो भी इस्लामाबाद में, कैपिटल सिटी ऑफ पाकिस्तान, नाम जिसका इस्लाम आबाद रखा गया, उसमें एक नया टेम्पल। जून 2020, इस्लामाबाद के एक शहरी जो कि एडवोकेट भी थे, चौधरी तनवीर, उन्होंने टेम्पल की तामीर के खिलाफ पिटीशन फाइल कर दी। यह पिटीशन जाती है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। 2 जुलाई 2020 को यह पिटीशन समाअत के लिए मंजूर कर ली जाती है। चौधरी तनवीर साहब जो कि एडवोकेट भी हैं हाई कोर्ट के, वो ये गवर्नमेंट को दलाइल देते हैं कि सीडीए ने जो जमीन अलॉट की है कृष्णा कॉम्प्लेक्स के लिए, ये गैर कानूनी है। गैर कानूनी कैसे? कि जब इस्लामाबाद का मैप डिजाइन हो रहा था उसमें मंदिर की कोई जगह रखी ही नहीं गई, कि जब एक जगह रखी ही नहीं गई तो सीडीए ने ये कैसे अलॉट कर दिया 4 कनाल का प्लॉट। ये इस्लामाबाद के मास्टर प्लान को सीधा सीधा हाईजैक किया गया। ये दलाइल दिए एडवोकेट चौधरी तनवीर साहब ने। साथ साथ उनका कहना यह भी था कि प्लॉट तो अलॉट किया सो किया, उसके बाद गवर्नमेंट की फंडिंग, गवर्नमेंट खजाने से फंडिंग किस लिए? इस्लामाबाद में एक टेंपल बनाने के लिए गवर्नमेंट फंड रेजिंग क्यों कर रही है? बहुत एक सोशल मीडिया पे वायरल हुआ था कि गवर्नमेंट एमपीटीआई 100 मिलियन 10 करोड़ रुपए मंदिर के लिए इनिशियल स्टेट पे प्रोवाइड किए जा रहे हैं। ये सच था झूठ था, ये भी मैं आपको वीडियो के एंड में बताता हूं। तो ये 2 पॉइंट रेस किए एडवोकेट चौधरी तनवीर साहब ने कि पहले सीडीए की गफलत, सेकंड
अगर अलाट किया भी गैर कानूनी तो उसके बाद गवर्नमेंट फंडिंग वाई क्यों? हिंदू कम्युनिटी की तरफ से PTIML ने, लाल मलही ने अदालत को ब्रीफ किया कि हमें इस कॉम्प्लेक्स की ज़रूरत क्यों है। उन्होंने कहा इस वक्त करंट ईयर 2020 के मुताबिक इस्लामाबाद में टोटल 3000 अफराद हिंदू बसते हैं। ऑलरेडी जो मंदिर है सैदपुर गांव में, उनसे उनकी ज़रूरियात पूरी नहीं हो रही, इसलिए हमें इस्लामाबाद में H9 में, जो कि CDA की तरफ से अलॉट की जा चुकी है, उसमें ये कृष्णा कॉम्प्लेक्स बनाने की इजाज़त दी जाए, जिसमें वो अपने मंदिर बनाएंगे, जिसमें वो लंगर खाना बनाएंगे कम्युनिटी के लिए, जिसमें वो शमशान घाट बनाएंगे और बहुत सी चीज़ें मीन्स की इस अराजी पर बनाने के लिए उन्होंने अदालत से दरख्वास्त की कि एक तो हमें बनाने की इजाज़त दी जाए, साथ साथ हमें गवर्नमेंट फंडिंग भी दी जाए। रीज़न बिहाइंड कि हमारे पास इतने रिसोर्सेज नहीं हैं कि हम उसको डेवलप कर सकें। जुलाई में ये मामला सोशल मीडिया पे टॉप ट्रेंड रहा। लोगों ने कहा कि जो रियासत इस्लाम के नाम पर बनी है और इस्लाम बुतों को गिराने के लिए आया है, इवन के ये भी कहा गया कि हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब कहते हैं कि रियासत मदीना बनाना है, तो उन्होंने कहा रियासत मदीना में बुत खानों को ख़त्म किया जाता है, ना कि तमीर असर नो की जाती है। सोशल मीडिया पे मीन्स काफ़ी आवाज़ उठी। आखिर में एडवोकेट चौधरी तनवीर के दलाइल सुनते हुए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने CDA के आला हुकाम को इस पेशी के साथ रुखसत किया कि नेक्स्ट टाइम आप हमें ये गाइड करें कि ये जो 4 कनाल का प्लॉट आपने अलॉट किया है, क्या ये इस्लामाबाद के मास्टर प्लान की खिलाफ वर्जी है या नहीं। डेट आती है 7 जुलाई 2020। CDA की तरफ से डायरेक्टर और चेयरमैन हाजिर होते हैं। वो ये कहते हैं कि सेक्टर H9 जो था उनको ना डोमेस्टिक पर्पस के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ना कमर्शियल पर्पस के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, इस्लामाबाद के मास्टर प्लान में हमने कोई जगह नहीं रखी थी मंदिर के लिए, लेकिन सेक्टर H9 को एजुकेशन पर्पस के लिए या मिनॉरिटीज की इबादत गाहों के लिए हमने मुख्तस कर दिया। ओवरऑल सेक्टर H9 में आपको स्कूल मिलेंगे, कॉलेज मिलेंगे, यूनिवर्सिटीज मिलेंगी या इंस्टीट्यूट्स मिलेंगे, प्लस जो कम्युनिटीज हैं उनके लिए हमने वहां पे इबादत खाने कायम कर दिए हैं। तो ये चीज हमें कानून की तरफ से हमें अलाउ किया जाता है कि हम इसमें किसी भी कम्युनिटी को, मिनॉरिटी को उसकी इबादत खाने खोलने के लिए प्लॉट अलॉट कर सकते हैं। साथ ही साथ इस्लामाबाद में जो भी जगह, बेशक वो मुसलमानों को हो या मिनॉरिटीज को हो, उनकी मजहबी रसूमात के लिए अलॉट की जाती है, वो फ्री ऑफ कॉस्ट होती है। जी, मीन्स की जो 4 कनाल की अराजी दी गई CDA की तरफ से फ्री ऑफ कॉस्ट थी। इस पे जजेस साहब ने पूछा कि क्या गवर्नमेंट की जो फंडिंग का मामला है कि 100 मिलियन 10 करोड़ रुपए, क्या ये आपको रिसीव हुए हैं? तो उन्होंने कहा नहीं, अभी ये जस्ट एक रूमर है, हमें गवर्नमेंट की तरफ से 1 रुपया भी रिसीव नहीं हुआ। तो गवर्नमेंट ने आखिर अपना फैसला महफूज किया और फैसला पाकिस्तान के PPC, पाकिस्तान पीनल कोड आर्टिकल 20 के तहत ये आईन पाकिस्तान मिनॉरिटीज को अलाउ करता है कि आप अपनी मजहबी रसूमात इजीली और फ्रीली अदा कर सकते हैं। तो जब अलाउ करता है आइन हमारा, तो हम कैसे उस पे ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। प्लस ये बात कि गवर्नमेंट फंडिंग कर रही है इसके लिए, इसके अभी कोई ठोस सबूत सामने नहीं आए, तो हम ये पिटीशन को खारिज करते हैं। लेकिन हाँ, इन फ्यूचर अगर कोई शहरी को कुछ सबूत हाथ लगते हैं कि जिसमें ये हो कि हाँ अगेन मास्टर प्लान को हाईजैक किया गया है या गवर्नमेंट फंडिंग डायरेक्टली इन्वॉल्व है, तो हम अगेन समात के लिए उसकी पिटीशन को एक्सेप्ट करेंगे, प्लस फिर उस पर अगेन डिसीजन मेकिंग होगी। लेकिन अभी के लिए आइन के मुताबिक, आइन के आर्टिकल 20 के मुताबिक हम ये अलाउ नहीं कर सकते कि इसको रोक दिया जाए। जब ये इशू टॉप ट्रेंड में था तो उसमें हमारे उलमा इकराम का क्या रोल था। उलमा इकराम, लाहौर के उलमा इकराम, स्क्रीन में आप देख सकते हैं,
انہوں نے فتویٰ یہ جاری کیا کہ دین اسلام یہ کہتا ہے کہ آلریڈی جو منورٹیز کی عبادت خانے ہیں اس میں کرسچن کے چرچز آ جاتے ہیں، ہندوؤں کے ٹیمپل آ جاتے ہیں، اور بہت سے کہ جو آلریڈی ریاست میں ان کے عبادت خانے ہوں گے، اسلام اس کو پروٹیکٹ کرنے کو کہتا ہے، نہ کہ اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ اثر نو سے ایک نیو بلڈنگ، بے شک وہ ٹیمپل ہو یا بے شک وہ چرچ ہو، وہ آپ تعمیر کر دیں۔ یہ فتوے کا خاص متن تھا۔ اور آ جاتے ہیں یار اسلام آباد میں یہ ٹیمپل بنانا یا بنانے کی سوچ، آلریڈی جو ایک ٹیمپل ہے اس سے نیڈ پوری نہیں ہو سکتی۔ 3000 بندے ٹوٹل کرنٹ ایئر کے مطابق 3000 ہندو بستے ہیں اسلام آباد میں، تو وہ ایک سید پور گاؤں ٹیمپل سے اپنی ضروریات پوری نہیں کر سکتے۔ دین اسلام کہاں الاؤ کرتا ہے کہ آپ ٹھیک ہے ہمارا آئین کہتا ہے، لیکن وہی بات پھر آئین اور اسلام کو پھر مکس اپ کیوں کیا جاتا ہے؟ سیدھا سیدھا جو اسلام ایک بات کر رہا ہے کہ آپ پروٹیکٹ کریں گے، آپ انہیں فریڈم دیں گے، وہ اپنی مذہبی فیسٹیولز کو، رسومات کو فریلی ادا کر سکتے ہیں، فریڈم ہے، وہ بے شک پاکستان ہو یا یو اے ای ہو یا عرب ایمریٹس ہو، کچھ بھی ہو، لیکن وہاں پہ ایک نیا بنانا، اس کے پیچھے مقصد کیا؟ ساتھ ہی ساتھ ایک کوئی اگر ہندو بھائی سن رہا ہو میرا یہ پوائنٹ کہ یار ٹیمپل بنا لیا، بے شک آپ انڈیا میں ہیں، جہاں پہ بھی ہیں، میرا ایک پوائنٹ، آپ کا مائنڈ کیسے اس بات پہ سیٹسفائی ہو جاتا ہے کہ ایک مورتی جس کو آپ اپنے ہاتھ سے تراشتے ہیں، اس کا ڈیزائن اپنے ہاتھوں سے بناتے ہیں مشین پہ، مجھے نہیں پتا، لیکن موسٹلی جو ہاتھوں سے بنائے جاتے ہیں، مینس چھوٹا بھگوان، بڑا بھگوان، جتنے زیادہ پیسے دو گے اتنا بڑا بھگوان بنا دیں گے، تو ایک مورتی جو کہ مٹی یا پتھر سے بنائی جا رہی ہے، مطلب یہ کہ جو خود سے ہاتھ سے تراشا گیا، اس میں کیسے کچھ ایسا بلیف جنریٹ کیسے کر لیا آپ نے کہ وہ آپ کی منتیں سنتا ہے؟ پہلی بات تو یہ وہ سنتا ہے، پوری کرنا سیکنڈ سٹیپ ہے، کیونکہ اگر آپ کسی کو کچھ کہتے ہیں، مجھے پانی کا ایک گلاس دو، اپنے بچے کو آپ کہتے ہیں، بچہ سنے گا تو تب آپ کو رسپونڈ کرے گا، وہ آپ کے لیے پانی لا کر دے گا۔ لیکن ایسے آبجیکٹ سے جو کہ جس میں لائف ہے ہی نہیں، ایون کہ آپ کسی انسان کو کہیں کہ یار میری یہ ضرورت ہے آپ پوری کر دو، اگر وہ اس پہ قدرت رکھتا ہوگا وہ پوری کر دے گا، نہیں رکھتا ہوگا تو آپ سے معذرت کر لے گا، سوری کر لے گا۔ لیکن ایسی چیز سے، پتھر سے جو آپ نے خود بنایا، جس میں کوئی جان نہیں ہے، نو لائف، آپ نے بلیف کیسے جنریٹ کر لیا کہ وہ آپ کی سنتا ہے؟ پہلا کہ سن کیسے لیا؟ آبجیکشن، بلیف ایگزسٹ کرتا ہی نہیں جس پہ سوچ مینز عقل، ہیومن مائنڈ جس چیز کو ایکسپٹ کر ہی نہیں سکتا کہ ایسی چیز جو آپ کو سن نہیں سکتا تو وہ آپ کو رسپونڈ کیسے کر سکتا ہے؟ سنے گا تو نیکسٹ اسٹیپ میں وہ رسپونڈ کرے گا نا، جو وہ رسپونڈ نہیں کر سکتا تو بلیف کیسے جنریٹ ہو گیا کہ کوئی ایسی ہستی ہے یا کوئی ایسی کشش ہے، کوئی ایسی فورس ہے کہ یہ ہماری منتیں پوری کریں گے؟ تو یار کرنٹلی مینس کہ اپنا قبلہ درست کریں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ اسلام کو قبول کر لو، وہ کرنٹلی اسلام کو ریڈ کرو، اسلام کا مطالعہ کرو کہ اسلام ہے کیا۔ اور میں یہ گارنٹی سے کہتا ہوں کہ جس نے بھی اسلام کو، جو اصل اسلام ہے، مینس کہ نیکسٹ کوشچن آتا ہے کہ اسلام کو کہاں سے ریڈ آؤٹ کیا جائے، تو ان کی تفسیر ہے تفسیر ابن کثیر، قرآن پاک کی تفسیر ہے، اس میں ہر بات اتنی ڈیٹیل سے بتائی گئی ہے کہ انسان کو یہ بلیف آٹومیٹکلی جنریٹ ہو جاتا ہے، ہاں یار جو میرا عقیدہ یا جو میرا بلیف ان بتوں سے تھا کہ جس کو میں نے خود سے ڈیزائن کیا اور اس سے میں نے اپنا عقیدہ بنا لیا کہ ہاں یہ میری سنے گا بھی، پلس اس کو رسپونڈ بھی کرے گا، اس کو پورا بھی کرے گا میری نیڈس کو۔ تو جب آپ قرآن کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو یہ اوتھینٹک بات پتہ چل جائے گی کہ ان ایکچوئل ہو از گاڈ، خدا ہے کون، آپ کا اور میرا، وہ مسلم ہے، نان مسلم ہے، سب کا پالنے والا رب العالمین اللہ پاک ہے،
صرف ایک ہے، وحدہ لا شریک لہ، وہ صرف ایک ہے، اس کے سوا کوئی شریک نہیں۔ شریک کیوں نہیں؟ مینس کہ کافی ہندو ایسے بھی ہیں، ہندو کمیونٹی ایسے بھی ہے جو کہ یہ کہتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے ہم اللہ پہ مانتے ہیں، لیکن پلس ہماری یہ دیوتا ہے، یہ ہمارے لکشمی دیوی ہے، یہ پیسے کی دیوی ہے، وہ دیوتا دوسرا ہے جو بادل برساتا ہے، وہ سورج دیوتا ہے، فلاں فلاں۔ مینس وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے اللہ کو تو مانتے ہیں لیکن ساتھ میں شریک بھی ہیں، مینس کہ اس کے پارٹنرز بھی ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ ایسا نہیں، ایسا کیوں نہیں ہو سکتا؟ ایک چھوٹی سی مثال، دو پارٹنرز کوئی بھی کاروبار سیٹ اپ کرتے ہیں، کوئی بھی بزنس سیٹ اپ کرتے ہیں، بزنس سیٹ اپ ہوا، وہ بزنس تب تک ہی چلے گا جب تک دونوں پارٹنر ایک ہی بات پہ ان کی کانسنٹ سیم ہو، مینس کہ ایک ہی بات پہ وہ متفق ہوں، راضی ہوں۔ جہاں کچھ ایسا بزنس پوائنٹ آیا کہ وہ ایک پارٹنر کا نہیں ہم نے پوائنٹ اے کے ساتھ جانا ہے، دوسرا کہتا نہیں ہم نے پوائنٹ بی کے ساتھ جانا ہے، بزنس کیا ہو جائے گا؟ کلیش، ختم۔ تو ذرا ہم اپنی ارد گرد دیکھیں، بارش کے ٹائم پہ سورج جاتا ہے، چاند آتا ہے، چاند جاتا ہے، سورج آتا ہے، سب کچھ ایک ٹائم پہ ہو رہا ہے۔ اس کا مطلب کیا کہ اگر دو ہوتے تو دو میں سے کسی ایک نے کہنا تھا نہیں یار آج سورج نہ نکالو، آج بارش برساؤ، دوسرے نے کہا تھا نہیں سورج نکالو، تو ہونا کیا تھا؟ آدھا سورج آدھی بارش، یا بارش ہی نہ ہوتی یا سورج ہی نہ آتا، کچھ بھی۔ تو مائنڈ سیٹ یہ ایکسیپٹ نہیں کرتا کہ دو ہو سکتے ہیں یا مور دین ون ہو سکتا ہے، سنگل ون، وحدہ لا شریک لہ، صرف ایک اللہ۔ کائنڈلی سوچیے گا یار، مینس جس سے بلیف رکھا جائے، جس سے ایکسپیکٹیشن رکھی جائے، وہ صرف ایک ساتھ ہے، وہ ہے اللہ پاک۔ دیر از نو گاڈ بٹ اللہ سبحانہ و تعالی۔ لاسٹ مینس کرنٹ سینیریو کیا تھا؟ آخر یہ مندر پہ 21 دسمبر کو کیا فیصلہ ہوا؟ 21 دسمبر کو یہ فیصلہ ہوا، سی ڈی اے نے کرشنا کمپلیکس کو یہ اجازت دی، ہندو کمیونٹی کو یہ ریٹن پرمیشن الاؤ کیا کہ آپ اپنے مندر کے گرد اور اپنے اس کمپلیکس کے گرد چار دیواری کر سکتے ہیں، مینس کہ اس کی باؤنڈریز سیٹ کر سکتے ہیں۔ اگین مینس فیصلہ ہائی جیک ہوا یا کچھ بھی ہوا، مینس پرمیشن اگین دے دی گئی ہے، پرمیشن اگین گرانٹ ہو چکی ہے۔ تو اس پہ سوچنا چاہیے یار کہ اسلام آباد، اسلام کے ریاست میں ایک نیو مندر، ریزن بھی کوئی نہیں ہے، 3000 کچھ بھی نہیں ہوتے، مینس کہ لاکھوں کی آبادی کا شہر ہے اسلام آباد پلس راولپنڈی، اس میں 3000 نظر بھی نہیں آئیں گے آپ کو، اور اس کے لیے مندر وائی اینڈ وائی؟ اپنی آواز ریز کیجیے کائنڈلی۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کیجیے گا، اگر اس قسم کی ویڈیو کی اپڈیٹس چاہتے ہیں تو یہ بیل نوٹیفیکیشن ہے ہلکا سا ٹچ کر دیجیے، اور ابھی تک اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیجیے۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ نیو ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔